बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हर रोज़ नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। नाज़रीन, वीडियो को शेयर भी कर दिया करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। व इज़ा मरिदतु फ़हुव यशफ़ीन, जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह शिफा देता है। शिफा देने वाली अल्लाह की ज़ात है। दुआ खाने से पहले ये दुआ ज़रूर पढ़ लिया करें। तो नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है मुमसिक अद्वियात। बहुत सारे लोग फ़ोन करते हैं, कोई ऐसी दुआ बताई जाए जिससे हम अपने पार्टनर को राज़ी कर सकें। तो नाज़रीन, ये आप थोड़ा सा एक आपको मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि शादी एक ऐसा अमल है ज़िंदगी में कि ये पूरी ज़िंदगी के लिए शादी होती है। कोई एक या दो दिन का खेल नहीं है, हफ्ते महीने का खेल नहीं है। इंसान को ऐसा इसमें लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए ताकि पूरी ज़िंदगी इस पर वो कायम व दायम रह सके। आजकल के नौजवान शादी से पहले मुख्तलिफ दोस्तों से मशवरा लेते हैं तो वो बाज़ार से ऐसी अद्वियात हासिल कर लेते हैं जो कि बहुत मुज़र सेहत है, सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं। वो आदमी ज़्यादा देर तक लॉन्ग लाइफ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। जो लोग लगातार 6 माह इस्तेमाल कर लेते हैं और फिर वो पूरी ज़िंदगी के लिए अपने आप को वो एक ऐसा रोग लगा लेते हैं जिसका फिर इलाज करना भी थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो अगर अपने पार्टनर को शुरू से ही ऐसा टाइम दे जो कि आप पूरी ज़िंदगी के लिए दे सकते हैं तो आपको कभी भी उसमें परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ऐसे लोगों को मैं तो खैर मशवरा देता हूं कि भाई ऐसी अद्वियात इस्तेमाल ना करें जो कि आपके गुर्दों को भी नुकसान पहुंचाए और आप पूरी ज़िंदगी के लिए उस पर अमल भी ना कर सकें, उस पर कायम भी ना रह सकें। आर्जी मज़े के लिए, आर्जी लुत्फ़ के लिए आदमी अपनी पूरी ज़िंदगी को दांव पर लगा दे तो ये कोई अक्लमंदी वाली बात नहीं है। हर्बल में ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंसान को पूरी ज़िंदगी के लिए इस अमल पर कारआमद कर सकती हैं अगर वो उस पर अमल करें। तो अगर वो इस पर अमल नहीं करेंगे तो फिर वो थोड़ी देर के लिए तो आप उसमें कायम रह सकते हैं लेकिन सारी ज़िंदगी के लिए कायम नहीं रह सकते। तो ऐसा टाइम अपने पार्टनर को शुरू में दे ताकि उसका जहन उस तरफ माइल रहे कि ताकि ये टाइम जो मेरा है ये पूरी ज़िंदगी के लिए यही होगा। ये मैं आपको मशवरा दूंगा। तो इंशाल्लाह कभी मेरे जो मौका मिला तो मैं पूरी वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन तफसीर के साथ आपको बताऊंगा कि इसमें आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो मैं जो नुस्खा आपको आज बताने लगा हूं वो ऐसा नुस्खा है, ये इसमें कोई मुज़र सेहत कोई भी चीज़ नहीं है। आप इसको जिन लोगों को मुस्तज़न की वजह से, अगलामबाजी की वजह से या ऐसी वीडियो देखने की वजह से ज़कावत हिस्स का मर्ज़ लग चुका है, सुरत अंजार का मर्ज़ लग चुका है, क्योंकि सुरत अंजार का मसला उन लोगों को होता है जिनकी ज़कावत हिस्स बड़ी होती है। और ज़कावत हिस्स बढ़ने की काफ़ी सारी वजूहात है। सबसे बड़ी वजह तो मुस्तज़नी है, मास्टरबेशन, और इसके बाद अगलामबाजी है, और तीसरी वजह जो है वो है ज़्यादातर लड़कियों में रहना, उनके साथ गुफ्तगू करना, और इसके अलावा कसरत मुबाशरत की वजह से भी ऐसा होता है, ये ज़कावत बढ़ जाती है। और ज़्यादा जो फहाशा फिल्में देखी जाती हैं, फहाशी की तरफ जिन लोगों का ज़्यादा जहन मायल रहता है उन लोगों को भी ये ज़कावत हिस्स का मर्ज़ होता है। तो आज की जो वीडियो है, आज के जो इज्ज़ा है, ये खुद आप देखेंगे। अगर आम लोगों को नहीं पता तो किसी भी आप तबीब से पूछ ले कि ये जो अज्जा है इसमें क्या अफादियत है, क्या इसके कोई मुज़र असरात तो नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जितने भी अज़ा है इसके मुज़र असरात नहीं है। तो नाज़रीन, ये मैं आपकी इतला के लिए थोड़ा सा और मज़ीद मैं आगे बढ़ूँगा कि
اپنے پارٹنر کو راضی کرنے کے لیے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آدھا گھنٹہ 15 یعنی کہ پونا گھنٹہ اتنا ہی ٹائم لگے، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ جب تک اگر پارٹنر ڈسچارج ہو جاتا ہے تو سمجھ لے کہ وہ مطمئن ہے آپ سے۔ اپنے آپ کو تباہی سے بچانے کے لیے یہ کسی بھی آپ کسی کامل طبیب سے کوئی دوستی لگا کے ان سے بیٹھیں اور ان سے اچھے مشورے لیں تاکہ وہ آپ کی زندگی جو ہے نا وہ آسانی سے گزارنے کے لیے آپ کو مشورہ دیں۔ تو یہ جو آج کا نسخہ ہے اس کو ذرا نوٹ کر لیں، اور جن لوگوں کو صورت امداد کا مسئلہ ہے، ٹائمنگ کی کمی ہے، تو یہ ایسا نسخہ کہ یہ جادو جیسا کام کرے گا۔ جادو کا لفظ تو خیر نہیں استعمال کرنا چاہیے، یہ ایسا کرے کہ محبت دونوں پارٹنر کی آپس میں بہت زیادہ محبت بڑھائے گا۔ تو اس میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ ہے تخم بنگ۔ میں آپ کو تھوڑی چیزیں بتانے لگا ہوں، اگر آپ چاہیں تو اسے ڈبل کر سکتے ہیں اور اس سے بھی ڈبل کر سکتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ ہے، آپ جتنی گنجائش آپ کے پاس وہ آپ بنا سکتے ہیں۔ تو تخم بنگ، تخم کہا جاتا ہے بیج کو، جو بنگ کے بیج ہیں وہ آپ نے 3 ماشا حاصل کرنے ہیں۔ تخم جوز ماشل سیاہ، یہ بھی 3 ماشا آپ نے لینے ہیں۔ اس کے بعد مصری، کوزہ مصری عام مشہور ہے، یہ بھی 3 ماشا آپ نے حاصل کرنی ہے۔ اور چوتھی چیز وہ ہے زعفران، 3 ماشا یہ بھی لینے ہیں، اور 3 ماشا ہی آپ نے افیون لینی ہے۔ اور جو سب سے آخر میں چیز لینی ہے وہ ہے مشک، وہ ہے 4 رتی، یہ مہنگی آئٹم ہے، یہ اس لیے 4 رتی آپ نے اس کو حاصل کرنا ہے۔ دوبارہ آپ نوٹ کر لیں، تخم بنگ کے بھی 3 ماشا، تخم جوز ماشل سیاہ 3 ماشا، مصری 3 ماشا، زعفران اچھے قسم کا لینا ہے 3 ماشا، اور افیون 3 ماشا، مشک 4 رتی۔ اگر آپ نے ڈبل کرنا ہے تو وہ 6 آدھا تولہ کر لیں، اور مشک جو ہے وہ 8 رتی کر لیں۔ یہ تمام چیزوں کو آپ نے اس کو پیسنا ہے۔ سوری، ایک چیز میں بھول گیا ہوں، پارا ہے اس میں پارا بھی آپ نے شامل کرنا ہے، پارا بھی آپ نے 3 ماشا ہی لینا ہے۔ تو یہ تمام چیزوں کو، کیونکہ پارا کو اتنا آپ نے رگڑائی کرنا ہے تاکہ یہ گرد و غبار کی طرح، جیسے سرما پیستے ہیں نا، سرمے سے بھی بریک ہونا چاہیے۔ اس کو اتنا آپ کھرل کریں کہ یہ غبار کی طرح، جیسے آپ پھونک مارے تو اوپر اڑ جائے اور آپ کو نظر بھی نہ آئے، اتنا آپ نے اس کو بریک کرنا ہے۔ یہ زوردار ہاتھوں سے اس کو آپ نے رگڑنا ہے، اگر نہ ہاتھوں سے کر سکے تو آج کل الیکٹرانک گرائنڈر ہیں، اس سے آپ اس کو لگاتار جو ہے نا گرائنڈ کریں۔ جب دیکھیں کہ یہ گرد و غبار کی طرح ہو گیا، سرمے سے بریک ہو گیا، تو پھر آپ نے اس کو چھوڑنا ہے۔ اور اس میں آپ اتنا پانی اس میں شامل کریں جس سے آپ گولی بنا سکیں۔ اگر پانی کی مدد سے گولی نہ بن سکے تو اس میں آپ تھوڑا سا کیکر کا گوند ڈال لیں، تو اس کو چنے برابر آپ گولیاں بنا لیں، اور اس کو خشک کر کے اس کے اوپر، یا تھوڑی سی ابھی نمی ہو، سونے کے ورق چڑھا لیں یا چاندی کے ورق چڑھا لیں، دونوں میں سے کوئی بھی جو آپ آسانی سے چڑھا سکتے ہیں چڑھا لیں، اور اس کو محفوظ کر لیں کسی بھی شیشے کے برتن میں، کوئی شیشے کی چھوٹی شیشی لے لیں، اس میں محفوظ کر لیں۔ اور جس دن مباشرت کرنی ہو اس دن کم از کم 3 گھنٹہ پہلے آپ نے 1 گولی استعمال کرنی ہے دودھ کے ساتھ۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ مغرب کے بعد آپ نے کوئی ایسی نمکین چیز استعمال نہیں کرنی۔ تو ویسے بھی ایک اصول ہے کہ مباشرت کرنے سے کم از کم 2-2.5 گھنٹے پہلے کھانا کھانا چاہیے، تاکہ کھانا آدھا ہضم ہو چکا ہو اور آدھا نہ ہو، تاکہ اس وقت معدے کو ڈبل ورکنگ نہیں کرنا پڑتی۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ اس کا جو نسخہ ہے یہ استعمال کریں، یہ والا نسخہ، تو آپ کو کبھی بھی مایوسی نہیں ہوگی۔ لیکن اس کو آزمائیں، آزمانا شرط ہے، تصدیق کریں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔